नमाज ज़ोहर के बाद सूरह कौसर का ये वजीफ़ा पढ़ लें। सिर्फ़ एक दिन का वजीफ़ा, लोग दरवाज़ा खटखटा कर पैसे दे जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, किसी भी दिन नमाज ज़ोहर के बाद ये वजीफ़ा पढ़ लो। किस्मत के अगर बंद ताले ना खुल जाएं तो फिर मुझे कहना। तकदीर ऐसे बदलेगी कि दुनिया देखेगी। जो भाई बहन चाहते हैं कि वो खुद अपनी आंखों से गैबी मदद के नज़ारे देखें, गैबी मदद को आते हुए देखें, तो वो ज़ोहर की नमाज के बाद ये वजीफ़ा पढ़ लें। वो भाई बहनें जो अपनी परेशानी को लेकर इस वीडियो पर आए हैं, जो कई सालों से पैसों का मसला है, दौलत का मसला है, वो तमाम बड़ी तवज्जो से, बड़े गौर से इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो आपके रिज़्क़ के, दौलत के, पैसों के मसाइल फौरी तौर पर। आज आप तमाम नाजरीन को सूरह कौसर का वो ख़ास वजीफ़ा बताने लगी हूँ कि आप लोगों की किस्मत ऐसे चमक जाएगी कि आप खुद मुझे दुआएं दोगे। आज वो वजीफ़ा आपको बताने लगी हूँ। अपनी ज़िंदगी में सिर्फ़ एक दिन ये वजीफ़ा पढ़ लो, आपकी तमाम हाजतें, मुरादें पूरी हो जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। एक मरतबा ही ये वजीफ़ा पढ़ने से आपकी माली मुश्किलात अल्लाह पाक के हुक्म से फ़ौरन हल हो जाएंगी। कितनी भी पैसों की तंगी हो, फ़कीर बंदा भी अगर इस वीडियो को देख रहा है, जिसकी जेब में 10 रुपए का नोट भी नहीं है, वो भी अगर इस वजीफ़े को पढ़ ले तो फ़कीर से बादशाह बन जाएगा इंशाअल्लाह। अगर आप सालों से बेरोज़गार हैं, रिज़्क़ की तंगी की वजह से आप शदीद परेशान हैं, आपने अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन करते हुए बेहद आज़मूदा और मुजर्रब वजीफ़ा आपने पढ़ना है। ये बहुत ही आसान सा वजीफ़ा है, कोई मुश्किल वजीफ़ा नहीं, और पढ़ने का जो तरीका है वो भी आपको बिल्कुल आसान तरीके से समझा दूंगी। ये वो अमल है कि जिसको करने से इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक ऐसा मौजज़ा फरमाएंगे, अल्लाह पाक ऐसा करम फरमाएगा कि आपकी तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियां हल हो जाएंगी। आज का ये ख़ास वजीफ़ा सूरह कौसर और अल्लाह ताला के सिफ़ाती नामों का है। ये इतना ताकतवर और जलीलुल कद्र अमल है कि हमारी जैसी नाक़स ज़ुबान इसको बयान नहीं कर सकती। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान भी है, उसके अंदर मकाम भी है, और बहुत ज़्यादा खैर व कसीर इस अमल। जो इस छोटी सी 3 आयात की सूरत मुबारका को पढ़ता है, उससे दोस्ती करता है, वो माला माल हो जाता है। अल्लाह ताला उसको करोड़पति बना देता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस अमल को करने वाले की औलाद खैर वाली, फर्माबरदार होती है। तो आइए नाजरीन, अब हम जान लेते हैं कि आपने ये वजीफ़ा कैसे पढ़ना है और किन किन बातों का ख़ास ख्याल रखना है। लेकिन इससे पहले, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके लिए डेली बेसिस पर लेके आती रहूँगी। अब अमल क्या है कि जब आप ज़ोहर की नमाज अदा कर लें, तो वहीं जानमाज पर बैठे बैठे आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें। बेहतर यह है कि आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। दुरूद इब्राहिमी की फजीलत सबसे ज़्यादा है। दुरूद इब्राहिमी एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ने के फ़ौरन बाद सबसे पहले आपने अपनी हाजतों की नीयत कर लें। चाहे एक हाजत हो या चाहे 10 हाजतें हों, चाहे 100 हाजतें हों, जितनी भी आपकी हाजतें हों उनकी नीयत कर लें। मिसाल के तौर पर आप ज़ाती मकान चाहते हैं तो ये नीयत कर लें कि मुझे मेरा ज़ाती मकान मिल जाए, इसके लिए ये वजीफ़ा पढ़ रहा हूँ। अगर आपको कोई बड़ी रकम चाहिए तो ये नीयत कर लें कि मुझे बड़ी रकम मिल जाए, मैं इसलिए ये वजीफ़ा पढ़ रहा हूँ। मनपसंद शादी, मनपसंद नौकरी के लिए पढ़ लो। आपके ऊपर लाखों करोड़ों का कर्ज है, कर्जदार आपको परेशान कर रहे हैं, आप उसकी नीयत कर लें मेरा कर्ज उतर जाए, मैं इसलिए ये वजीफ़ा पढ़ रहा हूँ। या आपके बच्चों का कहीं रिश्ता नहीं हो रहा तो लोग आते हैं, देख कर चले जाते हैं, आप अच्छी जगह रिश्ता करना चाहते हैं, उसकी नीयत कर लें। आज आप अल्लाह से वो मांगना जो आपको नामुमकिन लगता है। अपने मकसद की नीयत करते साथ ही फौरी तौर पर आपने एक बार औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वजीफ़े का आगाज़ करना है।
اور سب سے پہلے آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر قرآن پاک کے 30ویں پارے میں موجود ہے اور یہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے۔ سورہ کوثر کو آپ نے کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ ثواب کی نیت سے سورہ کوثر کی تلاوت سماعت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ یہ سورہ کوثر ہے۔ اس سورہ مبارکہ کو آپ نے پہلے صرف ایک بار پڑھنا ہے۔ جب آپ ایک بار سورہ کوثر پڑھ لیں اس کے بعد آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ہے یا غنیوں کا وظیفہ ہے۔ یا غنیوں آپ نے کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ یا غنیوں ایک بار ہو گیا، یا غنیوں 2 بار ہو گیا، یا غنیوں 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے یا غنیوں کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یا غنیوں جب آپ پہلے نمبر پر 11 مرتبہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے پھر سے ایک بار سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اب دوسرے نمبر پر آپ نے کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اب آپ نے دوسرے نمبر پر یا وہاب کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ یا وہاب 1 بار ہو گیا، یا وہاب 2 بار ہو گیا، یا وہاب 3 بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ نے یا وہاب کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ 11 بار دوسرے نمبر پر یا وہاب پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے پھر سے ایک بار سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اب آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ہے یا رحمان کا وظیفہ ہے۔ یا رحمان یہ اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے۔ یا رحمان کو آپ نے کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ یا رحمان 1 بار ہو گیا، یا رحمان 2 بار ہو گیا، یا رحمان 3 بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ نے یا رحمان کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ سارے عمل بتائے گئے طریقے سے ترتیب سے پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے پھر آخر میں وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا، اور اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ عمل کی مکمل ترتیب یہ ہوگی کہ ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد وہیں جا نماز پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے اور پھر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک بار سورہ کوثر پڑھنی ہے، پھر 11 مرتبہ یا غنیوں پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ یا وہاب پڑھنا ہے، اور پھر ایک بار سورہ کوثر پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آخر میں آپ نے پھر 11 مرتبہ یا رحمان پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ ساری ترتیب میں نے بتا دی ہے، اور آخر میں پھر آپ نے ایک بار وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ اس وظیفے کو مرد حضرات بھی کر سکتے ہیں اور عورتیں بھی کر سکتی ہیں۔ آپ نے یہ وظیفہ ظہر کی نماز کے بعد اور عصر کی نماز سے پہلے کرنا ہے۔ یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رو رو کر گڑ گڑا کر سچے دل سے توبہ کرتے ہوئے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، اور اپنے بہترین مستقبل کے اور اپنی پریشانیوں کے حل کے لیے، پیسوں اور رزق کی تنگ دستی کو دور کرنے کے لیے، اپنی اولاد کی بہتری کے لیے، اپنے رزق اپنے روزگار کی ترقی کے لیے، اور جو بھی آپ کی دلی مرادیں ہیں، بڑی سے بڑی حاجت ہو، جتنی بھی مرادیں ہوں ان کو پورا کرانے کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ آپ کی تمام حاجات، تمام مرادیں غیب کی طاقت سے پوری ہو جائیں گی۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔